बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज हसन बिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज हमने जो सबक पढ़ना है वो है सबक मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। उसके मुसन्निफ़ का नाम है सजाद हैदर यल्दरम। सनफ़ नस्ल के एतबार से ये सबक अफसाना है और ये अख़ज़ किया गया है ख़यालिस्तान मुसन्निफ़ की किताब से। हस्ब दस्तूर आज हम मुसन्निफ़ का तारुफ़ पढ़ेंगे और साथ सबक के पेज नंबर 48, 49 और 50 के अहम इक़्तिबासात को भी देखेंगे। सबसे पहले हम सजाद हैदर यल्दरम के तारुफ़ की तरफ आते हैं। सजाद हैदर यल्दरम 1880 में पैदा हुए और 1943 में वफ़ात पाई। किताब का पेज नंबर 47। सजाद हैदर यल्दरम के जद अमजद वस्त एशिया से हिंदुस्तान आए। 1857 की जंग आज़ादी में हिस्सा लेने की पादाश में उनसे जागीरें छिन गईं तो वो मुलाजमत की तरफ आ गए। यल्दरम यूपी के एक कस्बे नटवर ज़िला बजनौर में पैदा हुए। उनका बचपन बनारस में गुजरा। इसके साथ ही ज़ाती शौक़ से तुर्की ज़ुबान सीखी, अलीगढ़ से BA किया और इसी तरह फिर कुस्तुनतुनिया में रहे, तुर्की ज़ुबान व अदब का मज़ीद मुताला करते रहे। फिर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रार के तौर पर काम किया और फिर जज़ायर अंडमान में रेवेन्यू कमिश्नर रहे। 1943 में लखनऊ में वफ़ात पाई। सजाद हैदर यल्दरम साहिब तर्ज़ अदीब, मुतर्जम और शायर थे। अफसाना नवीसी और तुर्की ज़ुबान से उर्दू में तराजम उनकी शोहरत का सबब बने। उनके अफसानों के बेशतर ख़यालात और मौज़ूआत तुर्की अदब से माखूज़ हैं। ख़यालिस्तान उनके अफसानों का मजमुआ है, उसमें रुमानियत का रंग गालिब है। ये इंशा लतीफ़ का उम्दा नमूना है। उनकी इंशा परदादी में हिस्से मिज़ाह भी शामिल है। ये तो था मुख्तसर सा तारुफ़। अब इसी तारुफ़ में से होमवर्क है, ये ज़रा देखना है चंद अहम नुकात। चंद अहम नुकात में सबसे पहले सजाद हैदर यल्दरम के जद अमजद वस्त एशिया से हिंदुस्तान आए। दूसरा, यल्दरम यूपी के कस्बे नटवर ज़िला बजनौर में पैदा हुए। तीसरा पॉइंट, अलीगढ़ से BA किया। अगला पॉइंट, ज़ाती शौक़ से तुर्की ज़ुबान सीखी। उससे अगला पॉइंट, बगदाद के बरतानवी कौंसल खाने में तर्जमान के तौर पर काम करने लगे। उसके बाद कुछ अरसा कुस्तुनतुनिया में भी रहे। इसी तरह फिर आखिरी हिस्से की तरफ आए तो आखिरी हिस्से में सजाद हैदर यल्दरम के बारे में कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार के तौर पर काम किया। सजाद हैदर यल्दरम साहिब तर्ज़ अदीब, मुतर्जम और शायर थे। अफसाना नवीसी और तुर्की ज़ुबान से उर्दू में तराजम उनकी शोहरत का सबब बने। उनकी इंशा परदादी में हिस्से मिज़ाह भी शामिल है। ये तारुफ़ में से चंद अहम नुकात है जिनको आपने लिखना है। लिखने के साथ साथ इन्हें याद भी करना है ताकि इसके हवाले से जो भी सवाल आ सके वो पेपर में आप उसके जवाब देने के काबिल हो जाएं। अब आते हैं हम सबक की तरफ। पेज नंबर 48। सबक मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। और कोई तलब अबनाए ज़माना से नहीं, मुझ पे एहसान जो न करते तो ये एहसान होता। एक दिन मैं दिल्ली के चांदनी चौक में से गुज़र रहा था कि मेरी नज़र एक फ़कीर पर पड़ी जो बड़े मुअस्सर तरीके से अपनी हालत ज़ार, बुरी हालत, ख़राब हालत लोगों से बयान करता जा रहा था। 2-3 मिनट के वक्फे के बाद ये दर्द से भरी स्पीच उन्हीं अल्फाज और इसी पैराए में दोहरा दी जाती थी। ये तर्ज कुछ मुझे ऐसा ख़ास मालूम हुआ कि मैं उस शख्स को देखने और उसके अल्फाज सुनने के लिए ठहर गया। इस फ़कीर का कद लंबा, जिस्म मोटा ताज़ा था और चेहरा एक हद तक खूबसूरत होता, मगर बदमाशी और बेहयाई ने सूरत मसक कर दी थी। मसक, ख़राब, बिगाड़ना। ये तो उसकी शक्ल थी। रही उसकी सदा तो मैं ऐसा कसीयुल कल्ब नहीं हूँ, कसीयुल कल्ब सख्त दिल, कि
کہ صرف اس کا مختصر سا خلاصہ لکھ دوں۔ وہ اس قابل ہے کہ لفظ بہ لفظ لکھی جائے، چنانچہ وہ اسپیچ یا صدا جو کچھ کہیے یہ تھی۔ اے بھائی مسلمانوں، خدا کے لیے مجھ بد نصیب کا حال سنو۔ میں آفت کا مارا 7 بچوں کا باپ ہوں، اب روٹیوں کو محتاج ہوں اور اپنی مصیبت ایک ایک سے کہتا ہوں۔ میں بھیک نہیں مانگتا، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے وطن کو چلا جاؤں، مگر کوئی خدا کا پیارا مجھے گھر بھی تو نہیں پہنچاتا۔ بھائی مسلمانوں، میں غریب الوطن ہوں، میرا کوئی دوست نہیں ہے، میرا کوئی دوست نہیں۔ اے خدا کے بندو میری سنو، میں غریب الوطن پردیسی۔ اب آتے ہیں پیج نمبر 49 کی طرف۔ 49 میں پیراگراف نمبر 3، پیراگراف نمبر 3 میں یعنی کہ اصل میں اس کا کوئی دوست نہیں جو میرے دوستوں کی طرح اسے دن بھر میں 5 منٹ کی فرصت بھی نہ دے، فرصت فارغ وقت۔ میں اپنے مکان پر، یعنی مصنف کہتا ہے کہ اس کے دوست اسے 5 منٹ کی فرصت بھی نہیں دیتے۔ وہ کہتا ہے کہ میں اپنے مکان پر مضمون لکھنے جا رہا ہوں، مگر خبر نہیں کہ مجھے ذرا سا بھی وقت ایسا ملے گا کہ میں تخلیہ تنہائی میں اپنے خیالات کو جمع کر سکوں، اکٹھا کر سکوں اور انہیں اطمینان سے سکون کے ساتھ قلم بند کر سکوں۔ قلم بند کرنا، لکھنا، یا جو اسپیچ جو مجھے کل دینی ہے اسے سوچ سکوں۔ کیا یہ فقیر دن دہاڑے یعنی دن کی روشنی میں اپنا روپیہ لے جا سکتا ہے اور اس کا کوئی دوست راستے میں نہ ملے گا اور یہ نہ کہے گا بھائی جان دیکھو پرانی دوستی کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے اس وقت ضرورت ہے، تھوڑا سا قرض دو، قرض مانی ادھار۔ اسی طرح اسی پیج پر سیکنڈ لاسٹ لائن بہت اہم پیراگراف، چاہے مجھ پر نفرین کی جائے، نفرت کرنا، مگر میں یہ کہ بغیر نہیں رہ سکتا کہ آج تک میرے سامنے کوئی یہ ثابت نہ کر سکا کہ احباب حبیب کی جمع دوستوں کا ایک جمع غفیر رکھنے، جمع غفیر ہجوم رش اور شناسائی واقفیت کے دائرے کو وسیع کرنے، کشادہ کرنے سے کیا فائدہ ہے۔ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ اگر دنیا میں کچھ کام کرنا ہے اور باتوں میں عمر نہیں گزارنی تو بعض نہایت عزیز دوستوں کو چھوڑنا پڑے گا، چاہے اس سے میرے دل پر کیسا ہی صدمہ ہو۔ صدمہ مانی دکھ، افسوس۔ ایک اور پیراگراف جو پیج نمبر 50 پہ ہے، بہت اہم پیراگراف ہے، سیکنڈ لاسٹ پیراگراف اس پیج کا، یہ کہیں کہ وہ نہایت ہی محبت سے مصافحہ کرتے ہیں۔ مصافحہ کرنا، سلام کرنا، ہاتھ ملانا، مصافحہ کرتے ہیں اور اپنے جوش میں میرے ہاتھ کو اس قدر دباتے ہیں کہ انگلیوں میں درد ہونے لگتا ہے اور میں قلم نہیں پکڑ سکتا۔ یہ تو علیحدہ رہا، الگ اپنے ساتھ میرے کل خیالات کو بھی لے جاتے ہیں، خیالات کو جمع کرنے کی کوشش کرتا ہوں مگر اب وہ کہاں، اور اب دیکھا جائے تو میرے کمرے میں وہ 1 منٹ سے زیادہ نہیں رہے، تاہم اگر وہ گھنٹوں رہتے تو اس سے زیادہ نقصان نہ کرتے۔ کیا میں انہیں چھوڑ سکتا ہوں؟ میں اس سے انکار نہیں کرتا، میری ان کی دوستی بہت پرانی ہے، وہ اور مجھ سے بھائیوں کی طرح محبت کرتے ہیں، تاہم میں انہیں چھوڑ دوں گا، ہاں چھوڑ دوں گا، اگرچہ کلیجے پر پتھر رکھنا پڑے، کلیجے پر پتھر رکھنا، اپنے اوپر ظلم کرنا۔ عزیز طلبہ، یہ کچھ اہم پیراگراف جو میں نے پیج نمبر 48، 49 اور 50 سے پڑھے ہیں، مجھے یقین ہے کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا سبق، اور اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ ان صفحات کی اچھی طرح ریڈنگ کرنی ہے۔ اچھی طرح ریڈنگ کرنے کے بعد یہ جو آپ کو ہوم ورک دیا گیا ہے اس کو بھی اچھی طرح یاد کرنا ہے، ان کے الفاظ معنی دیکھنے ہیں تاکہ اس میں سے جو اقتباس آ جائے آپ اس کی تشریح آسان طریقے سے کر سکیں۔ اس کے علاوہ بھی کوئی مسئلہ ہو تو فون پر، واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنی مشکل کا حل مجھ سے لے سکتے ہیں۔ والسلام۔